3 जुलाई 2023 दुनिया की तारीख का सबसे गर्म दिन, इतना गर्म कि उसने दुनिया के ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर मतलब औसत दर्जा हरारत को बढ़ाकर 17.01 कर दिया। लेकिन क्या ये सिर्फ एक दिन का वाकया है? कराची के अंदर 2015 में हीट वेव आई थी। फॉर एनीवन लिविंग इन कराची वो एक याद रह जाता है 2015 की हीट वेव, क्योंकि अराउंड 1180 डेथ्स हुई थी उस वक्त कराची के अंदर सिर्फ, जब टेम्परेचर्स 45 डिग्री हुए थे और हीट इंडेक्स जो कि एक मेजर है कि टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी दोनों को लेके काउंट किया जाता है, तो वो अराउंड 66 डिग्रीज पे था। क्या उससे पहले गर्मी रेलेवेंट नहीं थी? क्या उससे पहले कोई अमवात नहीं हो रही थी गर्मी की वजह से? कराची के अंदर 1939 और 1980 के अंदर भी इसी तरह की गर्मी आई थी, बट क्योंकि उसमें फेटालिटीज़ का कोई हमारे पास फिगर नहीं है तो वो उस तरह एक ट्रिगर नहीं बना 2015 की हीट वेव में, लेकिन बन गया वो ट्रिगर। दुनिया के बड़े मेटीरोलॉजिकल सेंटर्स और वेदर रिसर्च सेंटर्स ये बताते हैं कि ये एक बतदरीज अमल है, मतलब ग्रेजुअल फिनोमेना है। दुनिया गर्म होते जा रही है और उसका जो औसत दर्जा हरारत है वो भी बढ़ता जा रहा है। तो उसके दो तरह के असरात निकल कर सामने आते हैं। एक तो ग्लोबल हीट वेव्स की सूरत में हमें दिखता है, जिसकी मिसाल हम अपने पड़ोसी ममालिक से ही ले सकते हैं कि चाइना में ही इसी साल लगातार 3 दिन दर्जा हरारत 40 डिग्री से ऊपर रहा, जो कि उनकी तारीख में कभी नहीं हुआ। और अगर हम दूसरे पड़ोस में देखें इंडिया में, तो इसी साल उनकी करीब 100 अमवात हुई हैं हीट वेव की वजह से। और ये सिर्फ इस खित्ते तक ही महदूद नहीं, बल्कि बड़े आज़म अमेरिका और यूरोप में भी हीट वेव्स के मनफी नताइज देखने में आए हैं जो हलाकतों का बाइस बने हैं। तो यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि अगर हीट वेव से बच जाया जाए और हलाकतें ना हो, तो इसके अलावा कोई बढ़ती हुई गर्मी के नुकसानात नहीं है? डेटा ही नहीं है जिसके बेसिस के ऊपर एक्शंस क्रिएट किए जाएं। एक हीट वेव आई, ये करेंगे, हीट वेव चली गई, ख़त्म कहानी। क्रॉनिक हीट कहाँ गया? जो मुसलसल हीट का इम्पैक्ट लोगों पे ऊपर आ रहा है, उसके लिए क्या कर रहे हैं? उसके लिए क्या अडेप्टेशन है? उसके लिए क्या मिटिगेशन है? मिटिगेशन है कि हम किस तरह ये जो टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है उसको रोक सकते हैं, और अडेप्टेशन है कि अच्छा रोक नहीं सकते तो अब हम क्या कर सकते हैं, हम अपने आप को इस गर्मी से किस तरह बचा सकते हैं। और एक हीट वेव मैनेजमेंट प्लान एसेंशियली इन दोनों को अकाउंट करना चाहिए, इन दोनों चीज़ों के लिए अकाउंट करना चाहिए और फिर स्ट्रैटेजीज प्रोवाइड करनी चाहिए। लेकिन वो एक गैप नज़र आता है, क्योंकि इस हीट वेव मैनेजमेंट प्लान के अंदर भी जो ओनर्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारी है हीट से बचने की, वो इंडिविजुअल पे ट्रांसफ़र कर दी गई है। आप घर से ना निकलें, आप अपने साथ पानी कैरी करें। वेयर इज़ द स्टेट? हीट वेव्स के कुछ दिन अगर निकाल भी दिए जाए, तो ये ग्रेजुअली इंक्रीजिंग टेम्परेचर जो है, मतलब बतदरीज दुनिया का बढ़ता हुआ जो दर्जा हरारत है, ये हम पर और हमारे माहौल पर किस तरह असरअंदाज होता है। ये हमारी जिल्द से लेकर हमारे अंदरूनी अज़ा तक, दिल पर, जिगर पर, गुर्दों पर, हमारे दिमाग पर और हमारी नफ्सियात पर किस तरह असरअंदाज होता है। और इसके अलावा हमारे माहौल में अगर ज़राअत के पेशे को उठा के देखें, तो हमारी फसलों पर, गंदम की हो, चावल की हो, कपास की हो, या हमारी सब्जियां हो, या हमारे फलों की पैदावार पर किस तरह असरअंदाज होता है। हम ये समझ रहे हैं कि पूरी दुनिया में टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है। IPCC की स्टडीज़ आ रही हैं जो कहती हैं कि 1.3 डिग्री पे पूरी दुनिया वार्म अप हो रही है। बट व्हाट इज़ दैट 1.3 मीन? 1.3 का मतलब जो हर एक डिग्री है, हर 0.5 डिग्री के ऊपर जो चेंजेस आ रहे हैं और जो जिस तरह वो कंट्रीब्यूट करते हैं टू द वेज इन विच ह्यूमंस लिव, वो एक पॉइंट ऑफ कंसर्न है। हर 0.5 डिग्री के ऊपर आपकी फूड प्रोडक्शन अफेक्ट होती है, आपकी रेनफॉल कुछ जगहों पे ज़्यादा बढ़ जाती है, कुछ जगहों पे बहुत कम हो जाती है। जहाँ पे कम हो जाती है वहाँ पे ड्राउट का ख़तरा आ जाता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा हो जाती है वहाँ अर्बन फ्लडिंग एंड अदर काइंड्स ऑफ फ्लडिंग। तो अर्बन एरियाज़ तक महदूद रही, लेकिन रूरल एरियाज़ में जो फ्लडिंग है वो अफेक्ट होने लगती है। आपके इकोसिस्टम्स अफेक्ट होते हैं, आप कुछ किस्म के क्रॉप्स ग्रो कर सकते हैं, कुछ नहीं ग्रो कर सकते, आपकी फसलें ज़्यादा जल्दी ख़राब होने लगती हैं। आपके कुछ स्पीशीज़ होते हैं जो उन थ्रेशहोल्ड पे सर्वाइव नहीं कर सकते। ये स्पीशीज़ आपके ऑन लैंड भी हैं, अंडर वाटर भी हैं। एवरी 0.5 इंक्रीज़ आपकी इन तमाम चीज़ों को अफेक्ट कर रहा है, और फिर उसमें एक अफेक्ट ह्यूमंस एंड ह्यूमन बॉडी के ऊपर है। एक स्टडी की गई यूपेन के अंदर कि वो क्या टेम्परेचर की एक रीडिंग हम कह सकते हैं कि जिससे बढ़ जाए अगर, तो हमारे लिए सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। अब उसमें उन्होंने एक इंडेक्स यूज़ किया है जिसको वेट बल्ब ग्लोब टेम्परेचर कहते हैं। ये एक इंटरनेशनली रिकग्नाइज स्टैंडर्ड है जिसके अंदर ना सिर्फ आपके टेम्परेचर को कंसिडर करते हैं, बल्कि हवा में जो नमी है, ह्यूमिडिटी, वो आपका सोलर रेडिएशन कितनी ज़्यादा है, आपका यूवी एक्सपोजर कितना ज़्यादा है, हवा कितनी चल रही है, इन तमाम चीज़ों को
ایک ہوlistic طریقے میں دیکھتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ اچھا یہ ایک ٹیمپریچر ریڈنگ ہو سکتی ہے. اب پہلے جو ہے وہ اسٹڈی نے کہا کہ 35 ڈگریز یہ وہ لیول ہے جس کے بیونڈ انسان کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو جاتا ہے اگر وہ گرمی ہے. لیکن اب ایک نئی اسٹڈی کہتی ہے کہ وہ بھی 31 ڈگری پہ گر کے آ رہا ہے. اس کا افیکٹ ہمارے آرگنس پہ آتا ہے. ہر آرگن گرمی سے ڈفرینٹلی افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے اور وہ اوور ٹائم افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. آپ کا لیور ڈفرینٹلی افیکٹ ہوتا ہے, آپ کے کڈنیز ڈفرینٹلی افیکٹ ہوتے ہیں. کچھ آرگن زیادہ تیزی سے آپ کو ویزیبل جلدی ہو جاتا ہے کہ اچھا یہ آرگن افیکٹ ہوا ہے, اینڈ کچھ میں زیادہ ٹائم لگتا ہے, جس کو پھر ہم کہتے ہیں کرونک ہیٹ, کہ وہ اوور ٹائم ہیٹ کے اثرات آپ کی باڈی کے اوپر ہو رہے ہیں لیکن آپ کو پتہ بہت دیر چلتے ہیں. تو یہ کوئی ہیٹ سٹروک کی طرح نہیں ہے جو ہیٹ ویو میں آپ کو ایک امیڈیٹلی گرمی کا افیکٹ نظر آتا ہے. آپ کا یا تو پسینہ آپ کی باڈی کریٹ کرنا روک دیتی ہے, یا آپ کی ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے, آپ کو ہیٹ سٹریس ہوتا ہے, وہ بہت امیڈیٹلی ویزیبل ہوتے ہیں. لیکن جو کرونک ہیٹ ہے وہ اوور ٹائم آپ کی باڈی کو افیکٹ کر رہی ہے اور وہ نہیں پتہ چلتی یا بہت دیر سے پتہ چلتی ہے. اور ہم جب اپنی پالیسی میکنگ کو دیکھتے ہیں تو وہ کرونک ہیٹ کا تو تذکرہ ہی نہیں ملتا. ساری کانورسیشن جو تھوڑا بہت بھی ابھی تک کام ہوا ہے ہمارے کانٹیکس میں, پاکستان میں, کراچی میں, وہ سب ہیٹ ایونٹ کے اوپر ہے. اکیوٹ ہیٹ کہتے ہیں اس کو, کہ ایک ہیٹ ویو آئی, اس کے اثرات ہوئے, وہ ختم ہوئے, اینڈ آف اسٹوری. اور یہ اربن ہیٹ آئلینڈ کیا بلا ہے؟ ہیٹ بھی ہر جگہ سیم نہیں ہے, گرمی ہر جگہ سیم نہیں ہے, نہ پوری دنیا میں سیم ہے, نہ پورے پاکستان میں سیم ہے, نہ پورے کراچی میں سیم ہے. ہم نے 60 سال کا پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ سے ڈیٹا لے کے ایک اسٹڈی کنڈکٹ کری تھی جس میں ہم کمپیئر کر رہے تھے کہ پچھلے 60 سال میں کراچی ایئرپورٹ کے اوپر اور مسرور ایئر بیس جو ہے, کیونکہ یہ دو جگہیں ہیں جہاں پہ ویدر اسٹیشنز ابھی لگے ہوئے ہیں, وہاں پہ کتنا ٹیمپریچر ڈفرینس ہمیں ملتا ہے. دن کے وقت جو ٹیمپریچر انکریز ہو رہا ہے وہ مسرور بیس پہ زیادہ ہے. 1.6 ڈگریز کا ٹیمپریچر انکریز نظر آتا ہے مسرور پہ. لیکن جو رات کے ٹیمپریچر چینجز ہیں ایئرپورٹ پہ, جو کہ اب ویری مچ سٹی سینٹر کے قریب آ گیا ہوا ہے, آف کورس انیشلی وہ سٹی سے تھوڑا دور تھا لیکن اب اس کے اراؤنڈ بھی اتنی بلڈ ڈینسٹی آ گئی ہے, بلڈنگیں آ گئی ہیں, ایکٹیویٹی بڑھ گئی ہے. اس سب کی وجہ سے جو رات کا ٹیمپریچر انکریز ہے ان دا لاسٹ 60 ایئرز وہ 2.4 ڈگریز ہے, وچ از میسو. دنیا میں اس کانسیپٹ کو اربن ہیٹ آئلینڈ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, جس میں یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جو اربن ایریا ہے جہاں پہ زیادہ بلڈنگیں ہیں, زیادہ لوگ ہیں, وہاں پہ ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے, اور جو رورل ہے, جو پریفری ہے, جو باہر کی طرف ہے, ادھر کم ہوتا ہے. اور یہ جو رات کا ٹیمپریچر چینج ہے اس کو ایک بہت امپورٹنٹ میٹرک سمجھا جاتا ہے یہ سمجھنے کے لیے کہ کسی شہر میں اربن ہیٹ آئلینڈ ہے یا نہیں ہے. تو ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ کراچی کے اندر اربن ہیٹ آئلینڈ ہے. اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ کراچی کے اندر مٹیریلز بھی چینج ہوتے گئے ہوئے ہیں. تو برٹش ٹائم کے اندر پتھر کا استعمال بہت زیادہ ہوتا تھا. جب ہم پوسٹ پارٹیشن آئے, ہم ماڈرن بلڈنگز کی طرف گئے, ہمیں ہائی رائزز کنسٹرکٹ کرنے تھے, ہم کانکریٹ کی طرف شفٹ ہو گئے. پتھر کی دیوار تھی وہ 18 انچ کی ہوتی تھی, وہ گرمی کو ایک طرح سے انسولیٹ کر رہی تھی, آپ کے اندر کم گرمی محسوس ہوتی تھی. ابھی بھی جو لوگ پرانے علاقوں میں پتھر کے گھروں میں رہ رہے ہیں جن کی پتھر کی دیواریں ہیں, وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کا گھر گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے اور سردیوں میں گرم ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک انسولیشن کریٹ ہو گئی. کانکریٹ الگ طرح ورک کرتا ہے, کانکریٹ کے گھر کمپیریٹیولی گرم ہوتے ہیں. اور پھر ہم ایک سٹیپ اور اوپر چلے گئے, کیونکہ ہم نے ورلڈ کلاس سٹی بنانی تھی تو ہم نے شیشے کی بلڈنگیں بنانا شروع کریں, اسٹیل کی بلڈنگیں بنانا شروع کریں. شیشہ ریفلیکٹ بھی کرتا ہے گرمی کو, یعنی کہ ایک تو وہ آپ کی بلڈنگ بھی گرم ہے, اس کو آپ ٹھنڈا کرنے کے لیے آپ کو اسپیسیفک کائنڈ آف میکینیکل سسٹمز, اے سی آپ کا زیادہ استعمال ہو رہا ہے. اور پھر جو گرمی ریفلیکٹ ہو رہی ہے اس شیشے کی دیوار سے, جو اس باہر سڑک کے اوپر جو لوگ اس سڑک کو دن کے اندر آکیوپائی کر رہے ہیں, ان کے لیے وہ گرمی بڑھا رہی ہے. تو ہم نے جس طرح اپنے مٹیریلز کو ٹرانزیشن کیا ہے وہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ کیوں ہمیں شہر کے مختلف حصوں میں الگ قسم کی گرمی محسوس ہوتی ہے. آپ ایک شیشے کی بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہوں, آپ ایک کانکریٹ کی بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہوں, آپ ایک پتھر کی بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہوں, آپ کا اپنا ایکسپیرینس بھلے آپ اندر ہوں یا باہر ہوں بہت ڈفرینٹ ہوگا. امید کرتے ہیں کہ بڑھتی گرمی اور اس کے منفی اثرات کے حوالے سے آپ کے جو بھی سوالات ہیں اس ویڈیو رپورٹ نے بخوبی ان کے جوابات دے دیے ہوں گے. ساتھ میں یہ بھی امید کرتے ہیں کہ اب آپ بہتر سوالات اٹھا کر سرکار سے یہ تقاضا کریں گے کہ وہ بہتر پالیسیز بنائیں. اور ہاں, اپنی فیڈ بیک سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا. ہو گیا؟
بھائی چل لیں یار, بہت گرمی ہو رہی ہے.